अलैहिस्सलातु वस्सलाम वक़ाल शायर मोहम्मद की ग़ुलामी दीन हक़ की शर्त अव्वल है। मोहम्मद की ग़ुलामी दीन हक़ की शर्त अव्वल है। अगर इसमें रहे खामी तो सब कुछ नामुकम्मल है। वो दीन पाक जिसे चूमा है पैगंबरों ने, वो दीन पाक जिसे चूमा है पैगंबरों ने, वही चिराग बुझा तो रोशनी कहां से होगी। मुअज़्ज़ज़ तुलबाई किराम, उलमाई इज़ाम और मुहतरम अवामुन नास, मातची पतीर खिताबी मुसाबका की दमशरानुल अख़वाकम मौजू हवाले शवी वा यकीनन तासु तबद आयत मुबारकत तिलावत न पता लगी दिलीवी चागा इन्न दीन इंदल्लाहिल इस्लाम, यानी द रब्ब ज़ुल जलाल पनिस बांदी ख्वाख और मकबूल तरीन दीन हगा इस्लाम दे। मुअज़्ज़ज़ सामिईन, दा दीन इस्लाम यो वसी और जामिया निज़ामी हयात दे। दा पचन लम्हों की बयानवल द बंदा ना चीज द वस और ताकत न बहर दा, लेकिन द रब्ब ज़ुल जलाल प तौफीक और द तकमील हुक्म प बुनियाद जबस्तासो पौलांदी और सो गुजारिशात पेश कम। मुअज़्ज़ज़ सामिईन, दीन पर लुगत की पगणो मानो सर राजी शहीदी मजलूम शेख वलीउल्लाह काबल ग्रामी रहिमहुल्लाह फ़इलामुल आलाम के तकरीबन 35 तारीफात कड़ी दी। खुदीन पर लुगत की मुतलक इलारी तवेले कीगी और पर इस्तिला की मनहजुल हयात तवेले कीगी, यानी द जन्नती रवलु हगलार चिहागा पाकीदा अमल अखलाक और सियासत माश और इक्तिसाद बांदी मुश्तमिल वी। दगरंगे मुफ्ती शफी रहिमहुल्लाह फमारिफुल कुरान की दीन इस्लाम तारीफ की अगवई दीन पर लुगत के लारे और तरीके तवेले कीगी और इस्लाम पर लुगत की जान हवाला कवलु तवेले कीगी और पर इस्तिला की दीन इस्लाम दी तवेले कीगी। द हजरत आदम अलैहिस्सलाम नवाखला तर द जनाबी मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरी जिसमरा उसूल व अहकामात शरइया रागली दी त दीन इस्लाम वही। दगरंगी इमाम खाजिन रहिमहुल्लाह फलुबाबु तअवील लिल खाजिन जिल नंबर 1 सफ़ा नंबर 278 की दीन इस्लाम तारीफ की अगर फरमाई हुआ इस्मुन लिजमीअ मा तअब्बदल्लाहु बिही खल्क़हु व अमरहुम बिल इक़ामति अलैहा। दगरंगी इमाम रागिब अस्फ़हानी रहिमहुल्लाह फमुफ़रदातुल कुरान सफ़ा नंबर 175 की दीन तारीफ की अगर फरमाई अद्दीनु युक़ालु लित्ताअति वल जज़ाइ वस्तुइर लिश्शरीअ। दगरंगी इमाम अलूसी रहिमहुल्लाह फरूहुल मानी की द इन्न दीन इंदल्लाहिल इस्लाम आयत लांदी द इमाम क़तादा रहिमहुल्लाह कवला नकल करे दे। इमाम क़तादा रहिमहुल्लाह दीन इस्लाम तारीफ की अगर फरमाई शहादतु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वल इक़रारु बिमा जाअ बिही मिन इंदिल्लाहि तआला व हुवा दीनुल्लाहि तआला अल्लज़ी शरअ लिनफ्सिही व बाअस बिही रुसुलहु व दल्ला अलैहि औलियाअहु ला यक़बलु गैरहु व ला यज्ज़ी इल्ला बिही। दगरंगी देम कौल इमाम अलूसी रहिमहुल्लाह द अलीउल मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रा नकल करे दे। शेर खुदा सनशना तारीफ की फरमाई लअनसिबन्नल इस्लाम निस्बतन लम यनसबहा अहदुन क़बली अल इस्लाम हुवा तस्लीम अत-तस्लीम हुवा अल यकीन अल यकीन हुवा अत-तस्दीक अत-तस्दीक हुवा अल इक़रार अल इक़रार हुवा अल अदा वल अदा हुवा अल अमल। दगरंगी पतौर हाजिर की मुल्हिदीन रा लगी अकीद दीन इस्लाम तारीफ की अगवी दीन इस्लाम सिर्फ दरुसुमात मजमुआ दा, लेकिन ज़ैन दीन इस्लाम सिर्फ दरुसुमात मजमुआ न बल्कि दीन इस्लाम यो कंप्लीट कोड ऑफ लाइफ दे। दीन इस्लाम यो मुकम्मल ज़ाबिता हयात दे चिरा जन टूल अड़खुना मजालुना पसान किरान गाड़ी कदा क़िदी मैदान दे कदा अमल मैदान दे कदा अखलाक मैदान दे कदा सियासत मैदान दे कदा इंफिरादी जन मैदान दे कदा इज्तिमाई जन मैदान दे कदा कल्चर मैदान दे कदा क़िदी मैदान दे। दीन इस्लाम जमंग रहनुमाई की रब्बी करीम फरमाई व इलाहुकुम इलाहु वाहिद ला इलाहा इल्ला हुवर रहमानुर रहीम। कदा अमल मैदान दे दीन इस्लाम जमंग रहनुमाई की रब्बी करीम फरमाई व अकीमुस सलात व आतुज़ ज़का कर सियासत मैदान दे दीन इस्लाम जमंग रहनुमाई की रब्बी करीम फरमाई इनिल हुक्मु इल्ला लिल्लाह। मुअज़्ज़ज़ सामिईन, दीन इस्लाम यो जामे निज़ामी हयात ते चिन जन यो
یو طرف دا غینه پاتې نه دی، که د کلتون میدان وي که د معاش میدان وي، دین اسلام زمونږ رهنمایي کوي. ربي کریم فرمای واحل الله البيع وحرم الربا. ځکه رب العزت فرمای چې زما په نس باندې خوښ او مقبول ترین دین اسلام دی. زم دین اسلام په خوښ او مقبول ترین دین ولې نه وي؟ ځکه چې دین اسلام د رب ذوالجلال یو تصدیق شده دین دی. دین اسلام د رب ذوالجلال یو تکمیل شده دین دی. دین اسلام د رب ذوالجلال یو جامع شده دین دی. دین اسلام د رب ذوالجلال اخیری پیغام دی. دین اسلام د رب ذوالجلال ازلی پیغام دی. دین اسلام د رب ذوالجلال ابدی پیغام دی. ویلو علاوی دلیل څه دی؟ ما ویل ما سره قرآن شاهد دی. سورة المائده آیات نمبر 3 کې رب العزت فرمای اليوم اکملت لكم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لكم الاسلام دینا. کله چې رب العزت د سابق انبیاء کرامو ذکر فرمایي نو پته ولګېده چې د دین اسلام اخري کړی اخري بنده دین محمدي دی. کله چې رب العزت د سابق انبیاء کرامو ذکر فرمایي، کله رب العزت فرمایي والى عاد اخاهم هودا، کله رب العزت فرمایي والى ثمود اخاهم صالحا، کله رب العزت فرمایي والى مدین اخاهم شعیبا. کله چې د دین محمدي لمبر راځي رب العزت د تمام کائنات انسانانو ته مخاطب کیږي. سورة البقره آیات نمبر 21 کې رب العزت فرمایي يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. نو پته ولګېده چې د دین اسلام په مقابله کې یهودیت مردود دی، د دین اسلام په مقابله کې مجوسیت مردود دی، د دین اسلام په مقابله کې عیسائیت مردود دی، د دین اسلام په مقابله کې تمام هیومنز لا د انسانانو جوړ شوي قوانین مردود دي، د دین اسلام په مقابله کې سیکولریزم مردود دی، د دین اسلام په مقابله کې لیبرلیزم مردود دی، د دین اسلام په مقابله کې سوشلیزم مردود دی، د دین اسلام په مقابله کې کیپیټالیزم مردود دی، د دین اسلام په مقابله کې کمیونیزم مردود دی. حتی تر دې پورې چې د دین اسلام په مقابله کې قادیانیت او جمهوریت مردود دی. معزز سامعین، دین اسلام یو تبلیغی مذهب دی. د دې تعلیمات د انسان د لپاره مشغل راه دی. خدا نخواسته که چېرې موږ د دین اسلام سره ناشنا شو نو موږ به الله تعالی ذلیله کي. زما عمر وی نحن قوم اعزنا الله بالاسلام فمهما طلبنا العزة بغیر الاسلام اذلنا الله. وی موږ داسې قوم یو چې رب العزت موږ ته په دین باندې عزت را کړی دی. که چېرې موږ د دین نه علاوه په نورو ادیانو کې عزت ولټو الله رب العزت به مو ذلیله کي. شیخ عبدالشکور حفظه الله د دې سټیج نه تیر کال اجتماع کې فرمایل چې په دې زمانه کې الحاد، جدید پرست، ماده پرست، د مغرب د تذهیب او تمدن او کلچر نه متاثره کېدل دا د دې امت خطرناکې فتنې دي. د دې نه چې بچ کېدل کېږي دا په علم سره کېږي. دا د دین اسلام په مقابله کې خطرناکې فتنې دي. د دې نه چې بچ کېدل کېږي دا په علم سره نه کېږي. ورپسې وفرمایل وایي ځکه چې عالم سړی صرف فتنه پېژني، د دې مقابله چې کېږي دا به تفقه فی الدین سره کېږي. د رب لا یزال په درګاه کې سوال دی چې موږ او تاسو ته په دین کې تفقه نصیب کړي. زه به دا خپل بیان په دې شعر سره را ختم کم. اسلام کی فطرت میں ہے آزادی آدم، اسلام کی فطرت میں ہے آزادی آدم، اسلام کا مقصد ہے فقط شان خداوندی. هذا وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.